इस सिलसिले में उमूमन कसब और तवक्कुल की भी बहसें छिड़ जाती हैं। बाज़ लोग ये कहते हैं कि लोगों को कासिब होना चाहिए, मुतवक्किल क्यों हो जाते हैं। तो कासिब और मुतवक्किल कहते किसे हैं, इस पे आप रोशनी डालें। देखिए, तो ये तो एक बहुत पुरानी और बड़ी ज़बरदस्त इल्मी और सूफियाना और रूहानी बहस है, लेकिन मैं ये कहूँगा कि कसब और तवक्कुल दोनों के दरमियान तजाद नहीं है। कसब कुन पस तकिया बर जब्बार कुन, दिल बयार व दस्त बकार। आपका हाथ काम में लगा हो और क़ल्ब अल्लाह तबारक व तआला से लगा हो, अगर ये कैफियत है तो जाहिर है कि कसब व तवक्कुल का जमा होना ये कमाल है। कसब व तवक्कुल का जमा होना कमाल, लेकिन ये आसानी से पैदा नहीं होता है। ये आसानी से पैदा, ये दोनों को जमा करना कि आपका हाथ जो है दुनिया में लगा हो और क़ल्ब मुकम्मल तौर से अल्लाह तबारक व तआला के साथ मशगूल हो, ये कैफियत बड़ी तरबियत और बहुत पकने और बहुत आग में तपाए जाने के बाद होती है। मशाइख की तरबियत की भट्टी में ज़माने तक जो है जलने के बाद होती है ये कैफियत। इतनी आसानी के साथ नहीं कैफियत पैदा होती है। तो चूँकि जितनी भी गुफ्तगू इस हवाले से आई है ना कि कसब करना चाहिए कि तवक्कुल करना चाहिए, तो दरअसल सूफिया की जो तवज्जो होती है वो तालीम देते हैं तवक्कुल की, तवक्कुल कीजिए, तवक्कुल कीजिए, तवक्कुल कीजिए। क्यों उनका पूरा फोकस तवक्कुल पर होता है, उनकी सारी गुफ्तगू तवक्कुल पे क्यों होती है? क्योंकि उनके पास जो आ रहे हैं वो तो नाक़िसीन आ रहे हैं ना, जिनको कसब की बीमारी लगी हुई है। और कसब ऐसे वाले कसब की बीमारी कि वो समझते हैं कि दुनिया ही रज़्ज़ाक़ है, दुनिया ही सब कुछ है। इस बीमारी के साथ आए हैं। अब बताइए कि इलाज क्या देंगे? कसब की फजीलत बयान करेंगे सूफिया उनसे। अब वहां पर जो पहलू उनसे छूट गया है उसी पहलू पर तो गुफ्तगू करेंगे। तो इसलिए सूफिया का पूरा फोकस तवक्कुल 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 पर होता है, ठीक है। और दूसरे, इंसानों में दो तरह के लोग होते हैं। एक वो होते हैं ना कि जो अल्लाह ताला ने उनको पैदा ही ऐसा किया है, फितरी तौर पर वो ऐसे होते हैं कि हमेशा वो ज़ाहिरी तौर पर भी अपना हाथ दुनिया में लगाना नहीं चाहते और उससे उनको अजियत होती है। उनके क़ल्ब के अंदर बेइत्मीनानी पैदा होती है। यानी हाथ अगर कसम में लग जाए तो बेइत्मीनानी पैदा होती है, और कुछ ना हो हाथ में तो बड़े खुश होते हैं, बड़े इत्मीनान की कैफियत में होते हैं। तो जिनका क़ल्ब मशगूल बिल्लाह होता है, जिनका दिल अल्लाह तबारक व तआला की साथ मशगूल होता है, गोया ये कह सकते हैं जिन पर गलबे रूह होता है, रूहानियत का गलबा होता है, ठीक है, जिन पर अल्लाह तबारक व तआला की तजल्लियात व अनवार मुसलसल उतरती रहती हैं, तो ऐसे लोगों के लिए जाहिर सी बात है कि खालिस तवक्कुल ही अफजल होगा। क्योंकि कसब की तरफ हाथ बढ़ेगा तो उनको परेशानी होगी, उनको दुश्वारी होगी, ठीक है। तो ऐसे लोगों की बात अलग है। लेकिन अगर अक्ल सालिम है, होश व हवास में हैं आप, मगलूबुल हाल नहीं हैं आप, ठीक है, तो ऐसी सूरत में कमाल यही है कि दिल बयार व दस्त बकार, हाथ आपका कसम में लगा हो और दिल अल्लाह तबारक व तआला के साथ लगा हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यही है। पूरी सीरत हुजूर की उठा करके देखिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसब में भी हैं, तिजारत आपने की बेसत से पहले, ठीक है, लेकिन जब आप इस तरफ आ गए, ऐलान नबूवत फरमा दिया, नबूवत के कामों में आप लग गए, तो अब जाहिर सी बात है कि अब आपका एक मिशन है। तो इससे पता क्या चला कि जो लोग खालिस अपने आप को रब्बानी मिशन के लिए वक्फ कर दें, उनको चाहिए कि वो अगर हो सके तो कसब से अपने आप को दूर रखें, ताकि वो फुल टाइम अल्लाह के लिए अपने आप को दे सके। और ऐसे लोगों के लिए कहा गया है कि अब इनकी जिम्मेदारी पूरी की पूरी आप उठाइए। कौन लोग उठाएं? जो मालदार हैं, साहिबान सरवत हैं, ताकि वो फारिगुल बाल होकर के दीन के मिशन में लगे रहें, ठीक है। तो कसब और तवक्कुल के दरमियान कोई तजाद नहीं है। कसब दरअसल अल्लाह तबारक व तआला ने हाथ दिया है ना, आज़ाद दिए हैं ना, ये किस लिए दिए हैं? इसलिए दिए हैं ताकि इसको अल्लाह के, उसके रसूल के फरमान के मुताबिक हम लगा करके रखें, ठीक है। वब्तगू मिन फज़लिल्लाह, अल्लाह का हुक्म है कि तुम जो है अल्लाह तबारक व तआला के फजल को तलाश करो। तो तलाश करने का तो हुक्म हुआ है, लेकिन अल्लाह के फजल को तलाश करने का हुक्म हुआ है, खाली दुनिया को नहीं, अल्लाह के फजल को। यानी जब माल कमाएं तो याद रहे कि अल्लाह का फजल है ये। वब्तगू मिन फज़लिल्लाह, ऐसे किसी मकाम पर जहां कसब का हुक्म हुआ हो वहां पर दुनिया का लफ्ज़ खालिस नहीं आया, अल्लाह के फजल को तलाश करो, ठीक है। कुरान ने एक मकाम पे फरमाया कि वआतूहुम मिन मालिल्लाहिल लज़ी आताकुम, लोगों पर जब माल खर्च करो उनको दो उस माल से जो माल अल्लाह ने तुमको दिया है।
گویا یاد رکھنا کہ مال ہے اللہ کا ہی. تو مذموم گویا کسب کے ہم دو قسمیں کر سکتے ہیں، کسب مذموم اور کسب محمود. کسب مذموم جس میں آپ اللہ سے غافل ہو جائیں اور دنیا کو ہی سب کچھ سمجھ لیں، یہ مذموم ہے. اور کسب محمود کہ جس میں آپ جانتے ہیں کہ یہ اللہ کا فضل ہی ہے، اللہ کی مہربانی ہی ہے، اور اللہ نے حکم دیا ہے ہمیں کسب کرنے کا، لیکن قلب چونکہ خاص اللہ کے لیے ہے. یہ اس لیے کہ یہ قلب جو ہے ہمارا تجلیات انوار الہیہ کا مرکز ہو، یہ لہٰذا اس میں بسائیں گے صرف کس کو؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو. تو ہاتھ لگا کے رکھیے کسب میں اور دن کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف متوجہ رکھیے، تو اس میں کوئی بات نہیں ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بھی قرآن کریم میں ایک بات آئی ہے کہ جہاں پر یہ کہا گیا کہ آپ صحابہ سے مشورہ لیجئے، تو کہا گیا کہ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، لوگوں سے مشورہ کیجئے. اس کے بعد کہا گیا کہ فَإِذَا عَزَمْتَ، پھر فیصلہ آپ کو کرنا ہے. مشورے لینے کے بعد تو یہ کسب ہی، تو مشورہ لینا کیا ہے؟ کسب ہے یہ. اور پھر خود سے فیصلہ کرنا یہ بھی کیا ہے؟ کسب ہے. پھر آخر میں کہا جا رہا ہے فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، لیکن ان تمام کسب کے باوجود یقین رکھنا ہے کہ فتح و نصرت اللہ کی طرف سے ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا تو ہماری تمام تر کوششوں کے باوجود ہم کو فتح ملے گی، کامیابی ملے گی، اور نہیں چاہے گا تو کامیابی نہیں ملے گی. ایسے ہی دنیا میں دنیا کو حاصل کرنے کی آپ پوری کوشش کریں جائز طریقے سے، لیکن اب جتنا ملا تو آپ یہ جانیں کہ جو ملا ہے، جتنا ملا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے ملا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا حصہ ہمارے لیے لکھا تھا تو اتنا ملا ہے. کم ملنے پر اب آپ کے دل میں غم آ جائے، آپ رنجیدہ ہو جائیں، کبھی دخاطر ہو جائیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کوئی غلط زبان استعمال کریں، یہ جائز نہیں ہے. اب یہ کسب مذموم ہو گیا. ٹھیک ہے. ایسے ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ اگر خوب دولت عطا فرما دے، نعمت عطا فرما دے، تو فوراً شاکر ہو جائیے. لئن شکرتم لأزیدنکم. تو ایکچولی ان تمام چیزوں کو جب ہم سمجھیں گے نا، تو پھر اس کے بعد یہ کسب و توکل کا جو راز ہے وہ کھل جائے گا کہ اس میں کوئی ٹکراؤ نہیں ہے، بلکہ سنت یہی ہے کہ بہرحال انسان کا ہاتھ کسب میں لگا ہو اور دل جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو. اچھا، کسب کے باب میں جو ہے کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو لوگ اپنے آپ کو متوکل کہتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ بظاہر توکل کر رہے ہوں، حقیقتاً متوکل ہی نہ ہوں. کیونکہ کہہ تو رہا ہے کہ میں متوکل ہوں، دنیا اس کے پاس نہیں ہے، لیکن انتظار میں بیٹھا ہے کہ کوئی لے کر کے کچھ آئے، کوئی نظر دے، کہیں سے کوئی مالدار انسان پہنچ گیا تو فوراً ہمارا قلب اس کی طرف متوجہ ہو جائے، جیب میں ہاتھ ڈالے تو لگے کہ ہم کو کچھ نظرانہ دے گا. اگر ایسی کیفیت ہے تو پھر ظاہر سی بات ہے کہ اس کیفیت سے وہ انسان اعلیٰ ہے جو کسب کرتا ہے لیکن توکل اللہ تبارک و تعالیٰ پر رکھتا ہے. آپ نے جس طرح کسب کی دو قسمیں کی ہے، کسب مذموم اور کسب محمود، اسی طریقے سے گویا آپ نے توکل کی بھی دو قسم کر دی، توکل عرفی اور توکل حقیقی. اس کو اصل میں نا توکل کو نہیں کہنا چاہیے، اس کو تواکل کہا جاتا ہے. تواکل کہہ دیجئے، یعنی وہ متوکل بنا ہوا ہے نہیں ہے. جی، جھوٹا متوکل. جی. تو جس طرح کسب کی دو قسمیں ہیں، کسب محمود اور کسب مذموم، اور ظاہر ہے کہ ایک عالم اگر علم کی خدمت میں لگا ہوا ہے اپنے شب و روز تو وہ کاسب بھی ہے اور محمود ہے وہ. اور ایک آدمی اگر کسب کر رہا ہے، کما رہا ہے، پیسے مزدوری کر رہا ہے، لیکن اپنے پیٹ کے لیے، اپنی دنیا کے لیے اور اپنے مال کو ہی اور ذرائع کو ہی، مادے ہی کو وہ اپنا رزق اور رزاق سمجھ بیٹھا ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ کاسب ہے لیکن بہت مذموم ہے، اور وہ دین میں وہ دین کی نعمتوں سے محروم ہے وہ. اور اگر ایک ایسا شخص ہے جو بظاہر متوکل صورت ہے اور اہل توکل کی جگہ بیٹھا ہے لیکن وہ حریص بنا بیٹھا ہے، تو وہ اس کاسب کے زمرے میں چلا جائے گا جو کاسب مذموم ہے. وہ متوکل کی صورت میں ہے لیکن وہ کاسب مذموم کے ساتھ کھڑا ہو جائے گا. تو کاسب کی بھی دو قسم اور متوکل کی بھی دو قسم ہوئی.